वेलकम बैक। आज पानी का आलमी दिन है। पानी हमारी इस ज़मीन के लिए, इसकी बका के लिए, इसके लोगों की बका के लिए बहुत ज़रूरी है और हमारा मुल्क पाकिस्तान, इसके लोगों को तो वैसे भी पानी की कमी का शिकायत रहती है, वो शिकार भी रहते हैं, लेकिन जब भी पानी की बात होती है पता नहीं क्यों चुल्लू का ख्याल आता है। क्या हुआ कि हम गुज़िश्ता 18 साल में कोई बड़ा डैम नहीं बना सके, और क्या हुआ जो इस दौरान इंडिया ने 40 के करीब डैम बना लिए। क्या हुआ कि हमारे लाखों एकड़ फीट पानी समंदर की जद में हो रहा है, और क्या हुआ कि इंडिया दरियाए सिंध का 45% पानी रोकने की पोजीशन में है। कोई बात नहीं, आज पानी का आलमी दिन है। कल 23 मार्च है। हम दिन मनाते हैं, दिल नहीं जलाते, लेकिन फिर भी पता नहीं क्यों चुल्लू का ख्याल बार बार आता है। हम ऐसे क्यों हैं? कोई हमारा दुश्मन है या हम खुद अपने दुश्मन हैं? इस पर हम बात करेंगे, और बात करने के लिए हमारे साथ मौजूद है मुमताज तजज़ियाकार और ये मकबूल जान साहब। अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम सलाम व रहमतुल्लाह। और ये मकबूल जान साहब, 23 मार्च 1940 को पाकिस्तान का ख्वाब देखा और 14 अगस्त 1947 को हमने इस ख्वाब की ताबीर पाई। 1947 से 2012 तक का सफ़र, क्या एक आज़ाद कौम का सफ़र था? क्या हम आज़ाद हैं? देखिए, आज़ाद कौम का सफ़र तो यकीनन हम कह ही सकते हैं, आज़ाद कौम तो हैं। और दुनिया में जैसे बाकी कौमों के ऊपर इन्फ्लुएंसेस होते हैं, बड़ी ताकतों के होते हैं, इलाकाई सूरत हाल के होते हैं, वो भी हैं। दुनिया पूरी में कौमें आज़ाद होती हैं, कौमों के ऊपर डिक्टेटर्स भी आते हैं, कौमों के ऊपर डेमोक्रेटिक रूलर भी आते हैं, कौमें बदलती रहती हैं, उभरती रहती हैं, तबाह होती रहती हैं, फिर ठीक हो जाती हैं। ये बात तो तय है। मलेशिया में कल कुछ था, इंडोनेशिया में सुकारनो था, फिर स्वार्थो आया, फिर डेमोक्रेसी आई। ये अभी पूरे का पूरा अरब वर्ल्ड में देखें, कौमें आज़ाद हैं। लेकिन असल मसला ये है कि पाकिस्तान दुनिया के 211 मुल्क जो हैं उनके अंदर ये वाहिद कौम है कि जो उन तमाम तर कौमों की क्रिएशन से मुख्तलिफ है। बाकी जगह पे आप बड़े आसानी से कह सकते हैं कि ये उनका इलाका था और इस इलाके की ये बाउंड्रीज थी, इसलिए उनको वहां पर कौम बना दी गई। किसी का कहा जाता है कि ये वाली जुबान बोलते थे, इसलिए कौम बना दी गई। दूसरों को कहा जाता है ये इस नस्ल के लोग थे, इनकी रगों में ये खून था, इसलिए ये कौम बना दी गई। किसी को कहा जाता है कि ये इस इलाके के अंदर सदियों से आबाद थे, ये कौम बना दी गई। हमारा मामला बिल्कुल मुख्तलिफ है। हम वाहिद कौम हैं कि जिसको दुनिया की सोशियोलॉजिकल थ्योरीज, एंथ्रोपोलॉजिकल डाटा और पॉलिटिकल साइंस के तमाम प्रिंसिपल्स के अगेंस्ट हमने कहा नहीं, ये मोहम्मद हुसैन चीमा है और मैं मोहम्मद हुसैन, और मैं वो हूं सुरजन सिंह चीमा। हम दोनों एक नहीं हो सकते। ये जो है वो नजीर हुसैन उन्नड़ है और मैं जो हूं वो अर्जन दास उन्नड़ हूं। हम दोनों एक नहीं हो सकते। एक जैसा साग खाएंगे, एक जैसा खाना खाएंगे, एक जैसे की धोती पहनेंगे, एक जैसा बंगड़ा डालेंगे, एक जैसा अतन करेंगे, एक जैसा लिबास पहनेंगे, लेकिन एक नहीं हो सकते। मकबूल जान साहब, आपने कहा कि हम एक नहीं हो सकते। मुझे ये बताइए, हम इतना पढ़ते हैं, सुनते हैं और हमने देखा भी है कि लाखों कुर्बानियां दी गई हैं आज़ादी के लिए। वो मकसद कहाँ गया जिसके लिए फिर हमने कुर्बानियां दी हैं? अभी आपने कहा कि हम एक नहीं हो सकते, तो वो कुर्बानियां कहाँ गई? क्या गंगा और जमुना के खून पानी में बह गई या फिर अमृतसर की पटरियों पर कट गई? उसकी एक वजह है, उसकी एक बुनियादी वजह है कि जो कौम जिस कैफियत और जिस नजरिए और जिस आइडियोलॉजी की बुनियाद पे बनती है, उसी आइडियोलॉजी की बुनियाद पर सरवाइव करती है। मिस्री जो थे वो मिस्री कौमियत की वजह से, मिस्र की एक जुबान की वजह से इकट्ठे हुए थे, वो उस तरह बन गए। इराक वाले उसी जुबान में थे, इराकी थे, बन गए। हम पाकिस्तानी जो थे वो बुनियादी तौर पर न जुबान पे इकट्ठे हुए थे, न रंग पे इकट्ठे हुए थे, न इलाके पे इकट्ठे हुए थे। हम इकट्ठे हुए थे एक अकीदे पे। दैट वॉज द ओनली बाइंडिंग फोर्स। अब सूरत हाल यह है कि हमने उसको पसे पुश डाल के वो चीजें शुरू कर दी कि हम तो बुनियादी तौर पर जुबान हमारी ये है, चार कौमियतें हैं, 5 कौमियतें हैं, 5 हो गई। अब हम उस बेसिक जो यूनिफाइंग फैक्टर था उससे अलहदा हो गए। अब होता क्या है, जब आप यूनिफाइंग फैक्टर से अलहदा होते हैं तो फिर होता यह है कि भाई इस समय और ये मकबूल जान साहब, यानी कि यही खराबी की इब्तिदा थी कि हम उस डोर के उस सिरे को ही नहीं पकड़ सके जिससे जो कौमों को आगे ले जाता है, जो कौमों को तरक्की दिलाता है। यानी कि वो कौमें जो हमारे साथ आजाद हुई थी वो आज कहाँ खड़ी हैं? वो तरक्की कर गई हैं और हम वहीं के वहीं हैं। तो ये वो कमी थी खास। उसकी मैंने बताया ना कि पहले दिन से
ہم اصل مسئلہ یہ ہے کہ پہلے دن سے دنیا کے وہ تمام لوگ جو 300 سال تک لوگوں کو پڑھایا کرتے تھے کہ قومیں رنگ، نسل، علاقے اور زبان سے بنتی ہیں، ہم نے ان کے مقابلے پہ ان کے سارے علم کے اوپر ہم نے پانی پھیر کر، ہم نے جوتا مار کر کہا تھا نہیں، قوم عقیدے سے بھی بنتی ہے، قوم عقیدے کے ساتھ اکٹھی بھی ہو سکتی ہے۔ اس دن سے وہ تمام فیکٹرز ہمارے اگینسٹ کام کرنے شروع ہوئے۔ ہمیں کہا جاتا ہے کہ ہم پنجابیوں، سندھیوں، بلوچوں اور پشتونوں نے پاکستان بنایا، حالانکہ ہم نے پنجابی ہونے سے انکار کر کے پاکستان بنایا، ہم نے پشتون ہونے سے انکار کر کے پاکستان بنایا، ہم نے بلوچ اور پٹھان ہونے سے انکار کر کے پاکستان بنایا۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ اگر اس کا انکار نہ کرتے تو ہم پورے کے پورے باقی جگہوں پہ اکٹھا ہو جاتے۔ اسی وجہ سے اس دن سے پاکستان کی جو بیسک سرا تھا ہم اس کو نہیں پکڑ سکے۔ جو آپ نے یہ سندھی، مسلم، سندھی، پنجابی اور پٹھان کا ذکر کیا، یہ سب تو ہیں لیکن شاید پاکستانی، اور جو آپ نے، میں آپ سے یہ بھی پوچھنا چاہوں گی کہ اگر آپ پاکستان کی اس کو بھی دیکھیں تو ہم نے یہاں بوٹ والے بھی دیکھے، ہم نے یہاں پر سوٹ والے بھی دیکھے، ہم نے ٹوپی والے بھی دیکھے، ہم نے بغیر بال کے بھی دیکھے، ہم نے بالوں والے بھی دیکھے، ہم نے دوپٹے والی بھی دیکھی۔ ہم نے پاکستان کی سیاست میں بالکل آپ نے صحیح کہا کہ ہم نے پنجابی بھی دیکھا، ہم نے پٹھان بھی دیکھا، مہاجر بھی دیکھا، ہم نے سندھی بھی دیکھا، نہیں دیکھا، نہیں نظر آیا تو صرف ایک پاکستانی نظر نہیں آیا۔ یہ ہے کہاں؟ کیا یہ ناپید ہیں؟ کیا یہ ہیں ہی نہیں؟ اس کی وجہ یہ ہوتی ہے کہ آپ جب کسی قوم کا سیلیبس جو ہے، کسی قوم کا جو تعلیم کا جو سسٹم ہے، اس تعلیم کے سسٹم کے اندر ایک ریگولر طور پر نظریات کو اور اس کے ساتھ ساتھ قومیت کو انفیوز نہیں کرتے، اس وقت تک قومیں نہیں بنتی۔ آپ اندازہ کریں، ہم ابھی تک اس بات کی بحث میں پڑے ہوئے ہیں کہ ہم بچوں کو تاریخ سچ پڑھائیں یا جھوٹ پڑھائیں، ہم غلط پڑھائیں یا صحیح پڑھائیں۔ امریکہ کے اندر کوئی یہ نہیں بتاتا کہ تمہارے آباء و اجداد نے ریڈ انڈینز کو قتل کیا تھا۔ امریکہ میں کوئی نہیں بتاتا کہ تمہارے آباء و اجداد تو تھے وہ وہاں سے اٹھ کے آئے تھے یورپ سے، اور سارے پاگل اور جاہل اور اس قسم کے لٹیرے لوگ تھے۔ بچوں کے اندر ہیرو ورشپ پیدا کی جاتی ہے، بچوں کے اندر پرسنالٹی ورشپ پیدا کی جاتی ہے، بچوں کو ایک نظریے کی تعلیم دی جاتی ہے۔ اب مسئلہ سارا یہ ہے کہ جو چیزیں ایم اے میں پڑھنے والی ہوتی ہیں، ہم ان کو بچوں کو یہاں پر آ کے کنفیوز کر کے عجیب طریقے سے بتاتے ہیں۔ بالکل ٹھیک کہہ رہے ہیں، 70 سال کے قریب ہونے والے ہیں، وہ ٹھیک بات ہے کہ اتنا عرصہ قوموں کی زندگی میں کوئی اتنی خاص اہمیت نہیں رکھتا، لیکن کتنے سال اور چاہیے ہمیں ایک قوم بننے میں، کیونکہ وہی نہیں بن سکے۔ میں آپ کو عرض کروں اب ہم اس مقام پہ آ چکے ہیں، اس ملک میں اندر اس مقام پہ آ چکے ہیں کہ اب تبدیلی جو ہے ہمارے دروازے پر دستک دے رہی ہے۔ اس کی ایک وجہ پہلے ہوتا یہ تھا کہ پاکستان کے اوپر جو 15-16 ہزار لوگ تھے وہ چہرہ بدل کے آتے تھے، ایک ساتھ ہوتا یہ تھا کہ 5 سال سیاستدان حکومت کرتا تھا، گالیاں کھاتا تھا، فوج والے آ جاتے تھے، لوگ کہتے تھے بسم اللہ فوج آ گئی، فوج ٹھیک کر لے گی۔ 5-10 سال فوج گالی کھاتی تھی، ہم سیاستدانوں کے ساتھ چل پڑتے تھے۔ اس کے بعد لوگوں نے عدلیہ کے ساتھ اپنی امیدیں وابستہ کی، لوگوں نے میڈیا کے ساتھ اپنی امیدیں وابستہ کی۔ اب حالت یہ ہے کہ گزشتہ 6-7 ماہ سے لوگوں نے تمام لوگوں سے امیدیں ختم کر دی ہیں۔ اب لوگ سمجھتے ہیں کہ کوئی مسیحا نہیں آئے گا، کوئی جرنیل نہیں آئے گا، کوئی سیاستدان نہیں آئے گا، عدلیہ بھی ہمارا شاید اس طرح ساتھ نہ دے۔ یہ ہوتی ہے انقلاب کی بیس۔ اس انقلاب کی بیس میں کہتے ہیں کہ جب لوگ انڈیفرنٹ ہو جاتے ہیں کسی سارے معاملے کے اندر تو اس انڈیفرنس کو پھر اینگر میں بدلنے میں صرف چند سیکنڈ لگتے ہیں۔ یعنی کہ آپ یہ سمجھتے ہیں کہ اس ٹائم پیریڈ میں جتنا بھی کچھ ہوا ہوگا، کوئی اچھے کام، کوئی اچھی اچیومنٹ، آپ اس سے پر امید ہیں، آپ سمجھتے ہیں کہ اب آنے والا وقت جو ہے وہ انقلاب کا ہے، کچھ تبدیلی ہم دیکھ سکیں گے، ترقی کی طرف گامزن ہو گے، ترقی یافتہ ممالک میں شامل ہو سکیں گے؟ یقیناً یہ وہ وقت ہے کہ جو لوگوں کو اب یہ یقین ہو چکا ہے کہ اب جو تبدیلی لائیں گے ہم خود لائیں گے۔ کوئی پولیٹیکل پارٹی ان کے ساتھ نہیں چل سکتی، کوئی فوج ان کی تبدیلی نہیں لا سکتی، کوئی عدلیہ کی پیشیاں ان کا حالات نہیں بدل سکتے، کوئی میڈیا کا اینکر پرسن کو ٹھیک نہیں کر سکتا۔ آپ سمجھتے ہیں کہ اس وقت عوام میں اتنا شعور آ چکا ہے، اتنا وہ سیاسی طور پہ بھی اتنے باشعور ہو چکے ہیں؟ شعور کی بات نہیں ہے، شعور کی بات نہیں ہے، مسئلہ یہ ہے کہ جو انقلاب کی جو بیسک 50-60 تھیوریز ہیں نا ابھی تک پیش کی گئی، وہ کہتے ہیں کہ جب لوگوں کے اندر انڈیفرنس آ جائے، جب لوگوں کے اندر ان تمام اداروں سے اعتماد اٹھ جائے تو لوگوں کا انڈیفرنس جو ہے وہ اینگر میں بدلتا ہے، اینگر میں بدلتا ہے تو وہ کانفیڈنس لے کے آتا ہے، وہ کانفیڈنس لے کے آتا ہے تو وہ حالات بدلتا ہے۔ 40 سال لوگ حسن مبارک میں رہے تھے اور انڈیفرنس جو ہے وہ اینگر میں بدلا، وہ واپس آ گئے۔ اب حالت اس وقت یہ ہے کہ جو انقلاب کی ایک تھیوری کہتے ہیں کہ اکانومی میں اگر کسی قوم میں
8% पे जीडीपी का टैक्स कलेक्शन रेशो हो तो लोगों का इनकलाब आ जाता है। पाकिस्तान का 8.2% पे आ गया है, सिर्फ 2% की इंतजार करे, पाकिस्तान में इनकलाब आ जाएगा। आप देख रहे हैं कि हालात जो है वो बेहतर होने की तरफ हैं और बेहतर होंगे इंशाअल्लाह ताला। बहुत शुक्रिया, हमारे साथ औरिया मकबूल जान साहब मौजूद थे और बात कर रहे थे पाकिस्तान के हवाले से हम उनसे। उर्दू अदब का एक बड़ा नाम शेर मोहम्मद खान अल-मारूफ इब्न इंशा की एक तहरीर के मुताबिक चीन में चीनी कौम रहती है, जापान में जापानी कौम रहती है, हत्ता कि बांग्लादेश में बंगाली कौम रहती है, लेकिन पाकिस्तान में सिंधी हैं, पंजाबी हैं, बलोच हैं, पठान हैं और बेशुमार हैं। फिर सवाल ये है कि ये मुल्क बनाया क्यों था? जवाब आता है गलती हो गई, अब नहीं बनाएंगे। ये तहरीर जुलाई 1971 में लिखी गई, आज 2012 है। इस वक्त भी ज़बानें थी, उस वक्त भी ज़बानें थी, इस वक्त भी कौमियतें थी और आज भी कौमियतें हैं। उस वक्त भी इलाकाई असबियतें उरूज पर थी, आज भी कोई बाहम शेर व शिकर नहीं। उस वक्त भी तू सिंधी मैं पठान का झगड़ा था, आज भी बलोची पंजाबी दस्तोगिरबा हैं। उस वक्त भी पाकिस्तान में पाकिस्तानी नहीं था और आज भी, जी हाँ, आज भी पाकिस्तान में पाकिस्तानी नहीं है। पाकिस्तान को सिर्फ और सिर्फ पाकिस्तानियों की जरूरत है, सच्चे और दर्दमंद पाकिस्तानियों की। सोचिएगा। फारस खुर्शीद को इजाजत दीजिए, अल्लाह हाफ़िज़।